हेपेटाइटिस एक ऐसी बीमारी है जो खामोश कातिल भी समझी जाती है। ये आपकी ज़िंदगी बिल्कुल ख़राब कर देती है, आपकी ज़िंदगी से सुकून ख़त्म हो जाता है, आप ट्रीटमेंट पर बहुत पैसे लगाते हैं और समटाइम्स आपको अच्छा डॉक्टर भी नहीं मिलता। ये एक ऐसा मसला है जिस पर बात किया जाना बहुत ज़रूरी है। प्लेटफॉर्म है इजी शिफा, मैं हूँ सलमा कौसर और आज मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं डॉक्टर हैदर, गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आज आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि हेपेटाइटिस की टाइप्स कितनी होती हैं जो पाकिस्तान में लोगों को जो लाहक होता है ये मर्ज़, ये किस तरह से डायग्नोज होता है कि किसको कौन सी टाइप का हेपेटाइटिस हुआ है? पाकिस्तान में जो ज़्यादा कॉमन टाइप्स हैं हमारे पास वो हेपेटाइटिस ए, बी, सी और ई हैं। इसके अलावा हेपेटाइटिस डी भी होता है और कुछ और एग्जाम भी हैं जो जिन पे अभी रिसर्च जारी है। जैसा आपने खुद भी बताया कि एक खामोश कातिल है, तो मैं आपको ये बताऊं कि 80% ऑफ द पेशेंट्स जिनको ये हेपेटाइटिस बी या सी का शिकार है उनको ये पता ही नहीं होता कि वो हेपेटाइटिस के साथ जी रहे। इसको हम फर्दर डिवाइड करते हैं। जो हेपेटाइटिस ए और ई है ये पीला यरकान करता है, मतलब आपको जब नज़र आ जाता है, आपको देखने में लग कह देता है कि आपकी रंगत जो है वो पीली हो रही है या आप बीमार हैं, और आंखें भी पीली हो जी। ये हेपेटाइटिस ए और ई में होता है जिसे हम पीला यरकान कहते हैं। अमूमन ये 4 से 6 हफ्ते में क्लियर हो जाता है और कुछ केसेस में कॉम्प्लिकेट हो जाता है जिसमें पेशेंट आईसीयू में लैंड करता है, लेकिन अदरवाइज मोस्टली क्लियर हो जाता है। जो इसकी दूसरी हम डिवीजन करते हैं जिसको आम ज़बान में काला यरकान कहा जाता है, जिसमें हेपेटाइटिस बी और सी हैं, वो उसको काला यरकान इसीलिए कहा जाता है कि उसमें कोई ख़ास अलामात सामने नहीं आती और पेशेंट जो होता है वो बिल्कुल नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहा होता है और तभी हॉस्पिटल का रुख करता है, तभी वो डायग्नोज होता है जब पेचीदगियाँ हो चुकी होती हैं। जब तक वो आपके ब्लड में होता है तब तक आपको कॉमन सिम्टम्स क्या होते हैं, कैसे पता चलता है कि एक आम बंदे को चलते फिरते हेपेटाइटिस हो चुका है? जैसे मैंने आपको बताया कि जो ए और ई है उसमें तो जी मतलाना, आंखें पीली हो जाना, रंगत पीली हो जाना, पेशाब की रंगत ज़्यादा पीली हो जाना, इस तरह की अलामात आ जाती हैं। लेकिन जो बी और सी है उसमें कोई ख़ास अलामात नहीं है जिनकी बेस पे आप कह सकें कि किसी को हेपेटाइटिस होगी। इसी वजह से मिस हो जाता है और जब ये आपके ब्लड में होता है, आपका जिगर मुतासिर नहीं हुआ होता, तब कोई अलामात नहीं होती। इसकी अलामात तब ही आती हैं जब ये आपके जिगर पे अटैक करता है, जिगर सुकड़ जाता है जिसको सिरोसिस बोलते हैं, तब जाके इसकी अलामात आना शुरू होती हैं। उसमें खून की उल्टी हो सकती है, काले पखाने आ सकते हैं, पेट में पानी पड़ जाता है, मरीज़ गुनूदगी में जा सकते हैं। ऐसी अलामात जब आती हैं लोग तब हॉस्पिटल का रुख करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि पाकिस्तान के कुछ रीजन्स ऐसे हैं जहाँ पे ख़ास टाइप का हेपेटाइटिस बहुत ज़्यादा पाया जाता है, क्योंकि हमने देखा है पंजाब के कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे हर दूसरा बंदा हेपेटाइटिस का पेशेंट होता है, खा वो बी हो, सी हो, डिफरेंट टाइप्स होती हैं। लेकिन कुछ ऐसे रीजन्स हैं जहाँ पे हर दूसरा बंदा आपको हेपेटाइटिस का पेशेंट मिलेगा। इसके कॉजेज़ क्या होते हैं, ऐसा क्यों होता है? वैसे तो हमारे ओवरऑल जो हमारा बिल्कुल रिसेंट कोई सेंसस तो नहीं है, लेकिन एक जो एस्टिमेट हुआ था, एक सर्वे हुआ था कुछ अर्सा पहले, पाकिस्तान में 2.5 से 3% लोग हेपेटाइटिस बी और 5 से 7% लोग हेपेटाइटिस सी का शिकार हैं। और अगर इसको आप टोटल कर लें तो तकरीबन 10%, यानी हमारी आबादी का 10%, 2 से 2.5 करोड़ पाकिस्तानी जो हैं वो हेपेटाइटिस का शिकार हैं। इसमें फिर कुछ टाइप्स में, जैसे आपने कहा, जैसे सिंध में, बलोचिस्तान में हम देखते हैं कि हेपेटाइटिस बी की ज़्यादा प्रेवलेंस है, लेकिन अदरवाइज़ भी मैं इवन डी की मैं आपको ये बताऊँ कि पूरे पाकिस्तान में ओवरऑल, बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड, हेपेटाइटिस जो है वो काफ़ी ज़्यादा इसकी प्रेवलेंस है। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये मिस हो जाता है हेपेटाइटिस बी और सी, चूँकि इसकी कोई अलामात नहीं है, तो तभी ये डायग्नोज होता है जब इसकी पेचीदगियाँ सामने आती हैं। अच्छा, एक मिथ ये भी है कि जो अल्कोहल की कंजम्पशन होती है वो अगर ज़्यादा हो तो फिर आपका लिवर इफेक्ट होता है या फिर ही आपको हेपेटाइटिस होता है। इज़ इट पॉसिबल कि आपको गंदे पानी से भी हो जाए, हाइजेनिक एनवायरनमेंट नहीं मिल रहा तब भी हो जाए? देखिए, जो अल्कोहल है वो इट्सल्फ लिवर को डैमेज करता है और उसकी वजह से अल्कोहलिक लिवर डिजीज़ होता है, जिसके अपने बहुत सारे स्टेजेस होते हैं। अब किसी बंदे को अगर हेपेटाइटिस भी है और साथ वो अल्कोहल का यूज़ भी कर रहा है, तो उसके लिवर पे 2 तरह के अटैक्स हो रहे हैं। एक तो अल्कोहल डैमेज कर रही है, ऊपर से हेपेटाइटिस भी डैमेज कर रहा है, तो उसके डिजीज़ की प्रोग्रेशन बहुत जल्दी होगी और लिवर ज़्यादा डैमेज होगा। जहाँ तक आपने पानी का पूछा, तो जैसे मैंने आपको बताया कि पीला और काला यरकान जो है, जो पीला यरकान है हेपेटाइटिस ए और ई, इसका स्प्रेड होता है आलूदा पानी से। जैसे आपने बाहर से कोई जूस पी लिया या पानी जो आप पी रहे हैं वो साफ़ नहीं था, तो इस तरह इसका स्प्रेड होता है। लेकिन जो काला यरकान है, जो हेपेटाइटिस बी और सी, इसका स्प्रेड ब्लड एंड ब्लड रिलेटेड प्रोडक्ट से होता है, इसका स्प्रेड वाटर से नहीं होता। उसके बहुत सारे सोर्सेज हैं, जिसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉज जो कि लोगों में आगाही पैदा करनी चाहिए, ब्लड ट्रांसफ्यूजन है। जब भी आप ब्लड लगवाएं तो मेक श्योर कर लें कि किसी मुस्तनद ब्लड बैंक से ब्लड लें, जहाँ पे सारे स्क्रीनिंग उसकी प्रॉपर हुई हो। इसके अलावा
اگر آپ ڈینٹسٹ کے پاس جاتے ہیں, آپ ہاسپٹلس میں جاتے ہیں, آپ کوئی سرجیکل پروسیجر کراتے ہیں, تو میک شیور کریں گے انسٹرومنٹس پراپرلی اسٹرلائز ہوں, کیونکہ یہ اس کا سورس بنتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے یہاں ایک اور بڑا لوگوں کا کامن کانسیپٹ ہے کہ جب بھی وہ ہاسپٹل یا کسی ایمرجنسی میں جاتے ہیں کلینک میں, وہ تب تک سیٹسفائی نہیں ہوتے جب تک ان کو کوئی انجیکشن یا ڈرپ نہ لگ جائے. تو یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ سورس ہے ہیپیٹائٹس کے اسپریڈ کا, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جو ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں, جو انسٹرومنٹس یوز ہو رہے ہیں وہ اسٹرلائز نہ ہوں. اس کے علاوہ میلز جاتے ہیں حجام کے پاس, شیو کرواتے ہیں, بلیڈ یوز ہوتا ہے یا حجامت کرواتے ہیں. فیمیلز جاتی ہیں, کان چھدواتی ہیں, نوز چھدواتی ہیں, ایئر پیئرسنگ, نوز پیئرسنگ, ٹیٹو, یہ سارے جو یہ ہیپیٹائٹس کے سورس بنتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, کیا ہیپیٹائٹس کی کوئی ٹائپ ایسی بھی ہے جو لا علاج ہو, جس کا علاج ممکن نہ ہو؟ جیسے سی کے بارے میں کہا جاتا ہے اس کی کوئی ویکسین نہیں ہوتی, لیکن جب ونس آپ کو ایک دفعہ ڈیزیز ہو گئی اس کے بعد کیا اس کا ٹریٹمنٹ پاسبل ہے کہ آپ مکمل طور پر بندہ صحت یاب ہو جائے؟ بالکل, آپ نے ٹھیک کہا کہ ہیپیٹائٹس سی کی حفاظتی ویکسین تو اویلیبل نہیں ہے, لیکن ایک دفعہ یہ پراپر بر وقت اس کی تشخیص ہو جائے تو اس کا بالکل علاج ممکن ہے. اور آج کل بڑی اچھی اورل اینٹی وائرلز اویلیبل ہیں. پہلے تو یہ تو تھا کہ انجیکشنز لگائے جاتے تھے انٹرفیرون کی, جو کہ پیشنٹ کے لیے ٹالریٹ کرنا مشکل ہو جاتے تھے بعض کا, لیکن آج کل اتنی اچھی اینٹی وائرل میڈیسنز موجود ہیں کہ پیشنٹ کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی استعمال کرتے ہوئے, اور اس کے علاوہ ریزلٹس بھی بڑے اچھے آ رہے ہیں, اور موسٹلی لوگوں کا یہ نیگیٹو ہو جاتا ہے. تو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ٹائملی اس کا ٹیسٹ کیا جائے اور اس کی ٹریٹمنٹ کی جائے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک اور امپورٹنٹ بات, کیا ہیپیٹائٹس کی کسی بھی ٹائپ کے لیے کوئی ایج لمٹ کی ریسٹرکشن ہوتی ہے کہ اس عمر کے لوگوں کو ہو سکتا ہے ہیپیٹائٹس یا اس عمر کے لوگوں کو نہیں ہو سکتا؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. کسی بھی عمر یہ کسی بھی ایج پہ ہو طور پہ بھی بچوں کو جی بالکل. اکثر جب والدہ انفیکٹ ہو تو اکثر ورٹیکل ٹرانسمیشن ہو جاتی ہے, جس میں بچوں میں بھی آ جاتا ہے. ٹھیک ڈاکٹر صاحب, آپ نے بڑی ڈیٹیل سے ہمیں بتایا کہ اس کی کازز کیا ہوتے ہیں, سمٹمز کیا ہوتے ہیں, ٹریٹمنٹ آپشنز کیا ہوتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ بات آخر میں, اچھا, جو ہیپیٹائٹس اے اور ای ہے جو کہ ایکیوٹ ہیپیٹائٹس کرتا ہے, جس پہ میں نے بتایا پیلا یرکان ہوتا ہے, اس میں تو سمٹومیٹک ٹریٹمنٹ ہوتی ہے اور 4 سے 6 ہفتے میں عموماً وہ ریزالو ہو جاتا ہے. ہاں, اگر وہ بگڑ جائے تو پھر آپ کو ایڈمٹ ہونا پڑتا ہے اور ICU میں جاتے ہیں. جو ہیپیٹائٹس بی اور سی ہے, ان دونوں کے لیے آج کل اورل اینٹی وائرل ٹیبلٹس ہمارے پاس اویلیبل ہیں اور ان کے ریزلٹس بھی بڑے اچھے ہیں. اچھا, جو پیشنٹ آپ نے کہا کہ ICU تک پہنچ جاتے ہیں, ان میں ایسے سویر سمٹمز کون سے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ان کو ICU میں رکھنا پڑتا ہے؟ ایک تو چونکہ جگر آپ کا فیلئر کی طرف جا رہا ہوتا ہے, تو ایک تو آپ کو غنودگی آتی ہے, اس کے علاوہ خون بہنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس طرح کی علامات آتی ہیں جس کی وجہ سے ان کو ICU کی طرف شفٹ کرنا پڑتا ہے. اور ایک چیز میں اور بتاتا چلوں کہ جو لوگ کئی لوگوں کو ہیپیٹائٹس بی سی ڈائگنوز ہوتا ہے, وہ پھر بھی اس کو اگنور کرتے ہیں اور ٹریٹمنٹ نہیں کرواتے. تو اگر میں نے بتایا کہ پہلے یہ بلڈ میں ہوتا ہے, پھر یہ لیور کو افیکٹ کرتا ہے جس کو سیروسس بولتے ہیں, پھر اس نیکسٹ اسٹیج ہوتا ہے ڈیکمپنسیٹڈ سیروسس, یعنی جو جگر ہے وہ بالکل ہی سکڑ جاتا ہے, تلی بڑی ہو جاتی ہے, پیٹ میں پانی پڑتا ہے اور رگیں سوج جاتی ہیں. اس کے بعد یہ جگر کا کینسر بھی بن جاتا ہے. تو اسی لیے بر وقت تشخیص اور علاج جو ہے وہی اس کا طریقہ ہے جو آپ اس سے بچ سکتے ہیں. بلا شبہ بر وقت اگر تشخیص نہ ہو تو کوئی بھی بیماری لا علاج ثابت ہو سکتی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آج آپ نے ہمیں وقت اور اتنی مفید باتیں بتائیں. ویورز, سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ آپ کو اویئرنیس ہونی چاہیے کہ اگر آپ کو ہیپیٹائٹس کی کوئی بھی علامات ہیں, آپ کو کسی بھی ٹائپ کا ہیپیٹائٹس ہے, تو آپ نے گیسٹرو انٹرولوجسٹ سے رجوع کرنا ہے, اپنی بیماری بتانی ہے, تبھی آپ کا علاج ممکن ہو سکے گا, کیونکہ صحیح ڈاکٹر ہی بیماری کا صحیح سے علاج کر سکتا ہے. میں ایڈیشن کرنا چاہوں گا کہ ہیپیٹائٹس سی کی تو حفاظتی ویکسین موجود نہیں ہے, لیکن ایک پبلک کے لیے اویئرنیس کے لیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ بتایا جائے کہ ہیپیٹائٹس بی کی حفاظتی ویکسین موجود ہے ہمارے پاس. تو آپ کو چاہیے کہ اپنا ایک دفعہ اسکریننگ ضرور کروائیں, اور اگر آپ کو ہیپیٹائٹس بی نہیں ہے تو آپ حفاظتی ویکسین لگوا لیں. بالکل ٹھیک, یعنی آپ کو وقتاً فوقتاً اپنی اسکریننگ ضرور کرواتے رہنا چاہیے, اور ویکسین اویلیبل ہے تو آپ کو ضرور لگوانی چاہیے تاکہ آپ بیماری سے پہلے خود کو بچا سکیں. اور جس چیز کی ویکسین نہیں ہے آف کورس وہ جب آپ کو بیماری ہوتی ہے تو اس کے بعد اس کا علاج ممکن ہے, تو آپ کو چاہیے کہ آپ پراپر ٹریٹمنٹ کی طرف جائیں. ناظرین, ایک اور ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.